बज़्म शेख इकबाल यूट्यूब चैनल से मैं हूं सैयद नसीमुल गनी। आपकी खिदमत में प्रोफेसर डॉक्टर शेख मोहम्मद इकबाल की कुतब ऑडियो में पेश की जा रही हैं। किताब का नाम है कब रात बसर होगी, जो कि 2001 में शाये हुई। ये किताब माहनामा सफ़ेद छड़ी में छपने वाले इदारियों पर मुश्तमिल है। आज के मज़मून का उन्वान है क़यादत का फुक़दान। क्या किया खिज़र ने सिकंदर से, अब किसे रहनुमा करे कोई। जब गालिब ने ये बात कही थी तो उस वक़्त बड़े बड़े कायदीन मौजूद थे, जैसे सर सैयद अहमद ख़ान, हाली, शिबली, वक़ारुल मुल्क, मोहसिनुल मुल्क, और फिर बाद में कायदीन की एक बहुत बड़ी खेप सामने आई। 20वीं सदी के आगाज़ में कायदीन ही कायदीन थे। अल्लामा इकबाल बज़ाते ख़ुद एक बहुत बड़े कायद थे। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान, मोहम्मद अली जौहर, हसरत मोहानी और जाने कितने कायदीन थे, और इन्हीं कायदीन की रहनुमाई थी कि नामुमकिन मुमकिन हो गया। मुसलमान आहिस्ता आहिस्ता एक झंडे तले जमा होने लगे और फिर हो ही गए, और जब जमा हो गए तो फिर वो सब कुछ हो गया जो उस वक़्त नामुमकिन नज़र आता था। लेकिन जब नामुमकिन मुमकिन हुआ, नामुमकिन को मुमकिन करने वाले मतलए सियासत से गायब होने लगे, और फिर शायद मतलए ज़िंदगी पर भी नज़र आने बंद हो गए। ऐसे में हम क्या कहें। गालिब ने उस वक़्त ऐसा कहा था जब बहुत कुछ था, लेकिन अब कुछ भी नहीं। नतीजा ये है कि हर शख्स अपना कायद खुद बनने पर मजबूर है। वैसे भी शऊरो आगही की शमع रोशन हो चुकी है। जमहूरियत का गलगला है, बल्कि सुल्तानी जमहूर की बात ज़्यादा से ज़्यादा होने लगी है, और ऐसे में हर शख्स अपना सुल्तान है, अपना रहनुमा है। बाईं हमा ये बात इंतहाई अहम है कि कौमें कायदीन ही से बनती हैं। मज़हब का भी एक कायद होता है, मुल्क को भी एक शख्स ही चलाता है। इस्लाम में तो अमीरुल मोमिनीन की जिस कदर अहमियत है, इससे शायद हम वाकिफ़ ही नहीं। लेकिन मौजूदा हालात में क्या किया जाए। ये एक लम्हा फ़िक्रिया है। लम्हे तो बहुत मुयस्सर आते हैं, लेकिन बदकिस्मती से फ़िक्र जन्म नहीं लेती, सोच पैदा नहीं होती, और अगर ऐसा होता भी है तो सोचने वाला सोचता ही रह जाता है। और शेक्सपियर के एक किरदार हैमलेट की तरह ये ही कह उठता है, टू बी और नॉट टू बी, दैट इज़ द क्वेश्चन। और फिर यही कुछ कहता रहता है। यही वजीफ़ा हयात बन जाता है। फ़िक्र ही फ़िक्र, सोच ही सोच। मैं सोच रहा हूँ, तुम भी सोचो। लोग सोचते नहीं। सोच का फुक़दान है। भला जहाँ सिर्फ़ सोच पर ही गुफ्तगू हो रही हो, फ़िक्र का ज़िक्र ही हो रहा हो, वहाँ अमल की क्या हालत होगी। और ज़िंदगी अमल की मुतकाज़ी है। अमल से ही जन्नत तामीर होती है, और इसी से जहन्नम का ईंधन तैयार होता है। लेकिन बदकिस्मती से अमल करने की बात तो होती है, मगर कोई कदम नहीं उठता। ऐसे में क्या किया जाए। क्या हम खुद अपना कायद बनकर हुसूल मंजिल मुमकिन बना सकते हैं? क्या एक फ़र्द अपनी दुनिया को आबाद करके इज्तिमाई ज़िंदगी के खाके में रंग भर सकता है? क्या इस तरह मुआशरे तख्लीक पा सकते हैं? ममालिक तरक्की कर सकते हैं? शायद नहीं, बल्कि हरगिज़ नहीं। मुश्किल ये आन पड़ी है कि एक तरफ तो हर शख्स आप अपना कायद होने पर मुसिर है, और दूसरी तरफ क़यादत के फुक़दान का शाकी है। इस सोच को तब्दील होना चाहिए। हम अपनी क़यादत खुद कर सकते हैं, लेकिन लाखों और करोड़ों की क़यादत के लिए किसी बड़े रहनुमा की ज़रूरत है, जिसकी निगाह बुलंद हो, जिसकी बात दिल नवाज हो, और जिसकी जान में सोज हो। लेकिन ऐसे कायद कहाँ मिलते हैं? ऐसा कोई बाज़ार नहीं जहाँ इनकी फ़रोख्त होती हो। वैसे तो कायदीन बराए फ़रोख्त के इश्तिहार हमने भी पढ़े हैं, आपने भी पढ़े होंगे, लेकिन ये कायदीन वो कायदीन नहीं जिन कायदीन में ये सलाहियत थी कि वो कौमों को, ममालिक को, माशरों को एक राह दिखा सकते थे,
ایک سمت عطا کر سکتے تھے۔ ملٹن کی پیراڈائز لاسٹ پڑھاتے وقت مجھے اکثر یہ خیال آتا ہے کہ کیوں نہ اس نظم کے پہلے دفتر کو عام نصابات کا حصہ بنا دیا جائے، مگر قباحت یہ ہے کہ اس نظم کے آغاز میں قائد انسان نہیں، شیطان ہے۔ شیطان جو خدا سے نبرد آزما ہوا ہے اور جنت کے باغات سے جہنم کے شعلوں پر لوٹ رہا ہے، لیکن اتنا بڑا قائد، اتنا عظیم اور زندگیاں عطا کرنے والا قائد کہ اس پر رشک آنے لگتا ہے۔ وہ شعلوں میں جل رہا ہے، لیکن شعلوں نے اسے راکھ نہیں بنایا بلکہ شعلہ جوالہ بنا دیا ہے۔ یہ شعلہ جوالہ اپنی آگ کے بل بوتے پر بجھی زندگی میں تحرک پیدا کرتا ہے، اپنے اندر ہی نہیں بلکہ اپنے نائب بیلزبب میں بھی، اور پھر اسی پر کیا موقوف، بلکہ اپنے ہزاروں اور لاکھوں پیروکاروں کو بجلیوں میں تبدیل کر دیتا ہے، جو سر کے بل گرے تھے پاؤں کے بل سیدھے کھڑے ہو جاتے ہیں اور ہر بجلی کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ معجزہ شیطان نے کیسے سر انجام دیا، اس کا اندازہ نظم کو پڑھ کر ہی ہو سکتا ہے۔ قائد بے شک شیطان ہے، مگر اس کا تخلیق کار انسان ہے، اور شیطان میں شعلہ بیانی، صلابت، مستقل مزاجی، دل سوزی، دور بینی، دروں بینی انسان ہی نے دی ہے۔ آج ہمیں ایسے قائد ہی کی ضرورت ہے جو خس و خاشاک میں زندگی بھرتے، لیکن ایسا بظاہر مشکل نظر آتا ہے۔ اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ جب کوا ہنس کی چال چلتا ہے تو اپنی بھی کھو بیٹھتا ہے۔ ایک طرف تو ہم نے مغربی جمہوریت اپنانے کی قسم کھائی ہے، اور دوسری طرف ہم نے یہ بھی قسم کھا رکھی ہے کہ نہ تو ہم زیور علم و آگہی سے آراستہ ہوں گے اور نہ ہی شائستگی، تہذیب اور تمدن کو اپنائیں گے، نہ ہی بے غرضی، خلوص اور نیک نیتی سے ہمارا سروکار ہوگا۔ لیکن آخر ہم کوئی مغرب سے پیچھے ہیں کہ جمہوریت جیسی انمول شے کو نہ اپنائیں؟ ہم آزاد شہری ہیں، اپنے نمائندے چنیں گے، اپنی مرضی کے نمائندے، جو ہمارے مطابق رات کو دن اور دن کو رات کہیں۔ ہم قاتل بھی ہوں تو وہ ہمارے ساتھ ساتھ ہو لیں، ہم مجرم ہوں تو وہ ہماری صفائی پیش کریں۔ بس ایسی جمہوریت میں جس طرح کی قیادت میسر آ سکتی ہے، ہمیں اسی پر ہی اکتفا کرنا ہوگا۔ لیکن پھر بھی ہم قیادت کے فقدان کی بات کرتے رہیں گے، خود اپنی مرضی کے قائد گھڑیں گے اور پھر ان پر کیچڑ بھی اچھالیں گے، انہیں برا بھلا بھی کہیں گے۔ کتنے دلچسپ ہیں ہم لوگ، کتنی خوبصورت ہے وہ سوچ جسے ہم وظیفہ حیات بنائے ہوئے ہیں۔ غالب پھر یاد آ گئے، انہوں نے کہا تھا، عبادت برق کی کرتا ہوں اور افسوس حاصل کا۔ ہم برق کی عبادت بھی کریں گے اور برق کے نشیمن جلا دینے کے بعد صف ماتم بھی بچھائیں گے۔ جب تک ہم اپنا یہ طرز عمل تبدیل نہیں کرتے، قیادت کا فقدان موجود رہے گا۔ کوئی ایسا قائد پیدا نہیں ہو سکے گا جو ہمیں کہے یہاں تم غلط ہو، اور ہم مان جائیں گے کہ یہاں ہم غلط ہیں، جو ہمیں راہ دکھائے، ہمیں راہ سمجھائے، ہمیں مطمع نظر دے، ہمیں زندگی کا حوصلہ دے۔ ایسا شاید ممکن ہوگا، کیونکہ ابھی وقت نہیں آیا کہ یہ احساس ہم پہ جینا حرام کر دے کہ ہم زندگی کے نام پر موت کی تخلیق کر رہے ہیں۔ ہم روشنی کے زوم میں اندھیروں کو دعوت دے رہے ہیں، اور یہ احساس ہم میں من حیث القوم پیدا ہونا ہے، اور ایک دن ضرور ہوگا۔ ابھی وہ دن نہیں آیا، شاید اس لیے ابھی درد میں وہ شدت نہیں آئی جو سچ مچ طبیب کی تلاش میں چل نکلتی ہے اور طبیب ڈھونڈ نکالتی ہے۔ دوستو، آج کی تحریر اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل بزم شیخ اقبال سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کیجئے۔ بہت شکریہ۔